मेरी जबान नहीं रुक सकती, 12 घंटे का सफर मुझे मुतासिर नहीं कर सकता जिक्र अली के बाद। लेकिन आपको इम्तिहान में नहीं रखना, सफर भी करना है। जिन हसनैन का जिक्र आपने छेड़ा ना, उनके बाबा अली की शान ये है, मां के पेट में नबी का एहतराम करते। और काजी सनाउल्लाह पानीपती ने तफसीर मजहरी में लिखा, उम्मते मोहम्मदिया से पहले जितने लोग, जितने नबियों की उम्मत में वली बने, सब अली के फैजान से वली बने। अभी अली दुनिया में आए भी नहीं थे, तब से विलायत बांट रहे थे। इसीलिए आप देखेंगे कोई वली अली से कभी नफरत नहीं कर सकता। जहां विलायत होगी वहां अली की अदावत नहीं होगी, और जहां विलायत नहीं होगी वहां अली की अदावत होगी। अब अली से अदावत करते देख लेना, कितना ही अमामे का पेज खूबसूरत हो, कितना ही खूबसूरत जुब्बा हो, चेहरा कितना ही जो है गोरा चिट्टा हो, हम चमड़ियां नहीं देखते, हम तो दिलों की कैफियत देखते, हम तो दिलों की कैफियत देखते हैं। इसलिए कि सफेद चमड़ियां चेहरे को नूरानी नहीं बनाती, दिलों का नूर लोगों को मुनव्वर करता है। वरना जनाबे बिलाल को आप क्या नाम देंगे, हजरत बिलाल को किस नाम से पुकारेंगे। तो बहरहाल ये हसनैन का बाबा अली है। अगर बात करूं तो बहुत लंबा वक्त हो, लेकिन आज नहीं। हसनैन की अम्मी जिसे फातिमा कहते, बीबी ज़हरा, बुखारी की हदीस है, मेरे रसूल फरमाते, मैंने मेरी बेटी का नाम फातिमा इसलिए रखा कि फातिमा पर और फातिमा से मोहब्बत करने वालों पर अल्लाह ने जहन्नम की आग को हराम कर दिया। बीबी ज़हरा के गुलामों, जहन्नम की आग उन पे हराम है जो दिल से बीबी ज़हरा को चाहते हैं, जिनके दिलों को अल्लाह ने बीबी ज़हरा के लिए मुंतखब कर लिया। और ये ज़हरा कौन है, इनकी शान क्या है, इनकी अजमत क्या है। कोई कहता है मौलाना मुझे पहचानो मैं कौन हूं। हमने कहा कौन है आप? का मुझे देखकर बड़े बड़े मसनद नशीन, सज्जादा नशीन अपनी गद्दी छोड़ देते। मैंने कहा वाह बड़ी अच्छी बात है, हमने पहचाना। अगर सज्जादा नशीन आपको देख के मसनद छोड़ता है तो आप बड़े शरीफ आदमी। वजीर अगर कुर्सी छोड़ दे तो आप बड़े अजीम आदमी हैं। एमएलए और एमपी अगर अपनी जगह छोड़ दे तो आप बड़े अजीम आदमी। मैंने कहा अगर कोई तेरे लिए मसनद छोड़े तो तेरा सीना इतना चौड़ा होता है। जरा आ, एक जात ऐसी भी है जिसके लिए मसनद छोड़ने वाली जात कौन सी है? उम्मुल मोमिनीन अम्मा जान आयशा सिद्दीका कहती है, मैंने बार बार देखा, हर बार देखा, जब भी रसूलुल्लाह से बीबी ज़हरा मिलने के लिए आती तो हुजूर उठ करके खड़े हो जाते, फातिमा के हाथ और पेशानी को चूमते और कहते, फिदा की उम्मी वाबी या फातिमा, फातिमा तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए। और अपनी जगह पर, अपनी जगह पर, अपनी जगह पर मेरे नबी सैयदा फातिमा को बिठाते, जिसके लिए वजीर कुर्सी छोड़े वो कहते हैं मुझे पहचान मैं कौन हूं, मेरे लिए वजीर कुर्सी छोड़ता है। उस फातिमा को मैं क्या नाम दूं जिसको देखकर नबियों का इमाम अपनी जगह छोड़ देते। नबियों का इमाम, इमामुल अंबिया, जिसको देखकर अपनी जगह पे बिठाए, अपनी जगह पे बिठाए। और ये जिसको सब ताजीम दे, और ये हुजूर जिसको अपनी जगह पे बिठाते हैं, अल्लाह तो जगह से पाक है। तवज्जे, बात एंड की तरफ ले जा रहा हूं, जल्दी जल्दी गौर से सुनो। सुनियो, यही निजात की महफिलें हैं। यही दिल में जो नेक मुरादें ले लो, इंशाल्लाह ना पूरी हो फिर कहना, क्योंकि बीबी ज़हरा का जिक्र है। असहाब कहफ के नाम लेने से मुरादें पूरी होती है, नबी की शहजादी का जिक्र क्या शान है। गौस पाक कहते हैं जो मेरा नाम लेगा, जो मेरा नाम लेगा उसकी मुश्किलें दूर होगी। ये तो गौस पाक की दादी है, जिनकी नालैन गौस पाक सर पे उठाते हो। ये बीबी ज़हरा की शान, ये ध्यान से सुनो, सुनियो बीबी ज़हरा की शान क्या है। हुजूर जिसे अपनी जगह पे बिठाए, और ये अपनी जगह पे बिठाने वाला कौन है? नसीमुर रियाज में मुल्ला अली कारी ने लिखा है कि क़यामत का दिन होगा, अल्लाह के अर्श पे कुर्सी होगी, अल्लाह फरमाएगा महबूब मेरी कुर्सी पर आज मैं नहीं बल्कि तू बैठेगा। खुदा जिसको अपनी कुर्सी पे बिठाए,
وہ نبی بی بی زہرا کو اپنی مسند پہ بٹھاتے ہیں. یہ حسین پاک کی امی کی شان ہے. اور ایک آخری فضیلت پڑھنے سے پہلے ایک فضیلت اور پڑھو بی بی زہرا کی. آپ نے بار بار سنی ہوگی, امام حاکم نے اس کو مستدرک میں لکھا ہے. پل صراط سے سب کو گزرنا ہے, امیر بھی, غریب بھی, نیک بھی, بد بھی, اولیاء بھی, اصفیاء بھی, سب. جس کو جنت میں جانا ہے اس کے لیے پل صراط ضروری, کیونکہ جنت کا ایک ہی رستہ ہے جسے پل صراط کہتے ہیں. جنت میں جانے کا ایک ہی رستہ ہے جسے پل صراط کہتے ہیں. لیکن پل صراط سے جب بی بی زہرا گزرے گی, امام حاکم مسند میں لکھتے ہیں, اللہ اکبر, مستدرک میں لکھتے ہیں کہ جب بی بی زہرا پل صراط سے گزرے گی تو اللہ کا منادی عرش کے نیچے سے آواز لگائے گا, اے محشر والو اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو, گردن کو جھکا لو, نبی کی بیٹی فاطمہ پل صراط سے گزرنے والی ہے. اور اب سنو, پھر سید محمد بالگرامی کا حوالہ پڑھ رہا ہوں, دھیان سے سنو, دل میں پاک مرادیں لے کر سنو. بی بی زہرا سیدہ فاطمۃ الزہرا ایک دن اپنے بابا رسول اللہ سے ملنے آئی. توجہ, دھیان دی, ملنے آئی اور پوچھا, ابا جان جنت میں مردوں میں سب سے پہلے کون جائے گا؟ توجہ آپ کی, یہاں سے وہاں تک, پہلے جنت میں کون جائے گا؟ غیب دا نبی سے پوچھا, ابا جان سب سے پہلے مردوں میں جنت میں کون جائے گا؟ میرے غیب دا نبی نے فرمایا, بیٹی تیرے بابا کے سوا کون جائے گا؟ تیرے بابا تیرے والد کے سوا کون جائے گا؟ عبداللہ کا لخت جگر, آمینہ کا نور نظر, اللہ کا حبیب, کائنات کا طبیب, رحمت کے سوا محمد عربی جائیں گے سب سے پہلے, حضور جائیں گے جنت میں. بیٹے تیرے بابا جائیں گے جنت میں, مردوں میں سب سے پہلے جنت میں فاطمۃ الزہرا تمہارے بابا جائیں گے. ابھی یہ بات سیدہ نے سنی, فوراً دوسرا سوال کیا, ابا جان عورتوں میں پہلے کون جائے گا؟ ابا جان عورتوں میں پہلے کون جائے گا؟ اللہ کے رسول نے بے تکلف بے توقف کہا, وہ جو عمران کی بیٹی جسے مریم کہتے ہیں وہ عورتوں میں سب سے پہلے جنت میں جائے گی. سیدہ فاطمہ کا گلاب کی طرح کھلا ہوا چہرہ مرجھانے لگا. نبی نے پوچھا, بیٹی تیرا چہرہ کیوں اتر رہا ہے, کیوں مرجھا رہا ہے؟ سیدہ سچے کی بیٹی نے کہہ دیا, بابا جب آپ نے کہا تھا کہ مردوں میں سب سے پہلے جنت میں میں جاؤں گا تو اس لالچ سے میں نے پوچھا تھا کہ عورتوں میں کون جائے گا, کہ شاید آپ میرا نام لیں گے کہ جنت میں پہلے آپ جائیں گے اور آپ کے بعد عورتوں میں پہلے میں جاؤں گی. لیکن آپ نے میرا نام نہیں لیا, عمران کی بیٹی مریم کا نام لیا. حضور نے مسکرا کے کہا, پہلے تو وہی جائے گی لیکن اس شان سے کہ جس سواری پہ تجھے بٹھایا جائے گا اس کی نکے مریم کے ہاتھ میں دی جائے. واہ واہ, آپ نہیں سمجھے, نہیں سمجھے آپ. سنو, عمران کی بیٹی مریم کون ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی امی, جو بتول ہے, کواری ماں بنی ہے, کبھی مسجد سے باہر نہیں نکلی, جس کی ٹھوکر سے پانی کا چشمہ جاری ہوا, جس کے ہاتھ لگنے سے سوکھی ٹہنی سے کھجوریں ٹپکنے لگی, جس پر ہاتھ اٹھانے سے لوگوں کو فالج ہو گیا, جس کا ذکر اللہ نے قرآن کی کم و بیش 3 سورتوں میں تفصیل سے کیا. ایک تو پوری سورہ مریم نازل کی, ایک آل عمران میں ذکر کیا, اور ایک اللہ اکبر جو ہے سورہ مائدہ میں ان کا تذکرہ کیا, اور بھی تفصیل سے پھر اور جگہ ذکر آیا. لیکن ان 3 سورتوں میں زیادہ آیا وہ مریم, جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مریم, مریم کا ذکر کتاب میں کرو, مریم کی یاد کتاب میں کرو. آپ مجھے بتائیں, خادم کو دیکھ کر مخدوم کا پتہ چلتا ہے, خادم کو دیکھ کر مخدوم کا پتہ چلتا ہے. کوئی بہت بڑا شیخ طریقت کسی کی جوتی سیدھی کر دے تو لوگ کہتے ہیں یار وہ بندہ کی شان کا ہوگا, اتنا بڑا پیر جب ان کی جوتیاں سیدھی کر رہا ہے تو وہ کس شان کا ہوگا. جوتی سیدھی کرنے والے کا مرتبہ یہ ہے تو جس کی جوتی اس کا مرتبہ کیا ہوگا. اللہ
अल्लाह अकबर। तो जिसकी ऊंटनी की या सवारी की लगाम मरियम जैसी के हाथ में होगी, उस फातिमा का मर्तबा क्या होगा? जिसकी खातिमा इतनी अजीम है, वो मखदूम कायनात कितनी अजीम होगी। ये हसनैन पाक की अम्मी है। अरे गहरे धतूरों के पौधे में गुलाब थोड़ी खिलते। अली जैसा बाप होता है, फातिमा जैसी माँ होती है, और आखिरी नबी जैसा नाना होता है। तीनों का फैज मिलता है, तब कहीं जाकर हसनैन बनते हैं।